अस्सलामु अलैकुम। आज इतवार का दिन है और 26 जुलाई है और कल इलेक्शन हो रहे हैं कश्मीर में। और इलेक्शन से एक दिन पहले जॉइंट एक्शन कमेटी, जो कि पहले बिल्कुल खामोश बैठी थी रावलाकोट में, उन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। अब आप मुझे खुद बताएं कि ये क्या चाहते हैं, ये इस वक्त क्या चाहते हैं। अगर कोई एक्शन होता है या ये इलेक्शन को सबूताज करने की कोशिश करते हैं तो जाहिर है ये इलेक्शन फ़ौज की निगरानी में हो रहे हैं, तो फ़ौज ने फिर एक्शन तो लेना है, ठीक है ना। तो ये जो शरारती अनासर है ना, चाहे वो इंडिया से हो, और जहाँ इंडिया में तो खुद कल उन्होंने घुटने टेक दिए हैं हुकूमत ने, ठीक है ना, और उन्होंने स्टूडेंट की बात मान ली है और वज़ीर तालीम का इस्तीफ़ा हो गया है, ठीक। लेकिन यहाँ पे अब इतनी बड़ी अक्सरियत जो है इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, अवाम, और चंद लोग जो है वो रावलाकोट में बैठ के तो उसको सबूताज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ एक्शन ज़रूर होगा उनके खिलाफ एक्शन जी, ठीक है। तो अब देखते हैं कि ये जो इलेक्शन हो रहे हैं इसमें किसका पल्ला भारी है जी। आपको मैंने रात को भी पूछा था, अब फिर पूछ रहा हूँ कि 45 सीटें हैं टोटल, लेकिन कल जो है वो 13 सीटों पे इलेक्शन हो रहा है। 13, भिंबर, कोटली और मीरपुर। इन 13 में से आपका क्या आइडिया है? जो हमारे दोस्त कश्मीर में हमारे कानूनी टीवी को सुनते हैं वो कमेंट्स में बताएं कि किसकी क्या पोजीशन है, ताकि हम लोगों को बताएं। और वैसे तो आज इलेक्शन होना चाहिए था, संडे है, लेकिन संडे की बजाय वहाँ मंडे को इलेक्शन होते हैं। आम तौर पे संडे को ही इलेक्शन होते हैं, लेकिन वहाँ मंडे को हो रहे हैं। और ये आपने हमें बताना है कि जनाब क्या सूरत हाल है। मेरे हिसाब से 13 में से मुबालगा ना हो जाए, 10 सीटें जो है वो नून लीग को मिलनी चाहिए। अच्छा, वैसे हम ये कहते हैं, नून लीग हमेशा ये कहती है कि जी हम काम की बुनियाद पे वोट मांगते हैं, ठीक है। नारा नहीं लगाते, काम की बुनियाद पे कि हमने ये काम करना है, ये पुल बनाना है और बसें दी हैं और सारा कुछ आपको पता है ना। मरीम नवाज ने, नवाज शरीफ ने मीरपुर में भी तकरीर की है। अब देखना ये है कि क्या नवाज शरीफ और मरीम नवाज की पॉलिसी को देखते हुए लोग नून लीग को वोट देते हैं, या मरीम के चचा नवाज शरीफ जो दिन रात अवाम को महंगाई के शिकंजे में जकड़ रहा है उसको देखते हुए वोट देते हैं। ये आपने देखना है कि यहाँ इसमें अगर तो नून लीग को वहाँ वोट मिलता है तो ज़्यादा क्रेडिट जो है वो मरीम नवाज को जाएगा और नवाज शरीफ को जाएगा। लेकिन अगर इसके उलट होता है, वैसे उलट गिलगित बल्तिस्तान में हो चुका है, हुआ नहीं है, वहाँ तो दी गई है हुकूमत, वहाँ दी गई है। ये नूर कुश्ती होती है सर जी, ड्राइंग रूम की सियासत से बाहर निकलना चाहिए। अब ड्राइंग रूम में पता नहीं क्या तय हुआ है कि कश्मीर में अगली हुकूमत कौन बनाएगा जी। ड्राइंग रूम में तय हो गया है, हम आवाम बेचारे जो है ना इधर उधर की आवाज़ें मार रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, या अल्लाह इंज हो जाए, या अल्लाह इंज हो जाए, ठीक है ना। तो कई दफ़ा हालात बिल्कुल बिगड़ जाए तो वो अलहदा बात है, वरना 90% ड्राइंग रूम की सियासत ही कामयाब होती है, ख़ास तौर पे इन दो बड़ी पार्टियों में, पीपल्स पार्टी और नून लीग में। और ड्राइंग रूम की सियासत को देखा जाए तो वहाँ पे पीपल्स पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान की तर्ज पे हुकूमत दी जा रही है। शहबाज ने अपनी सीट बचानी है बस, ठीक है ना। और पहले भी शहबाज ने अपनी सीट बचा के गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत पीपल्स पार्टी के हवाले की है, बलूचिस्तान की हुकूमत पीपल्स पार्टी के हवाले की है, और अब कश्मीर की भी अगर वो करेंगे तो फिर ये ड्राइंग रूम की सियासत होगी, अवाम की सियासत नहीं होगी। बहरहाल
یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے حوالے سے باتیں سامنے آ رہی ہیں، ویسے تو پہلے کی آ رہی ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا جوائنٹ ایکشن کمیٹی ایسے سڑکوں پہ نکلتی ہے اور الیکشن کو متاثر کرتی ہے یا نہیں کرتی، ٹھیک ہے نا۔ ان کو ویسے چاہیے تھا کہ وہ الیکشن میں حصہ لے کے جیت کے آتے، اگر اتنے پاپولر ہیں تو پھر اسمبلی میں قانون سازی کر کے تو 12 سیٹیں ختم کر دیتے، لیکن وہ بھی سر جی نیگیٹو کھیل رہے ہیں بالکل ہی۔ اب اس کا دیکھیں کیا بنتا ہے، کل انشاءاللہ ہم آپ کو بالکل لمحہ بلمحہ خبر دیں گے، اور آپ بھی آج کمنٹس کر کے بتائیں کہ نون لیگ کتنی سیٹیں جیتے گی، پیپلز پارٹی کتنی جیتے گی، اور وہاں پہ استحکام پاکستان پارٹی بھی کھڑی ہے جس میں سابق وزیر اعظم الیاس تنویر اور دوسرے لوگ شامل ہوئے ہیں علیم خان کی محنت کی وجہ سے، ٹھیک ہے نا۔ اور گلگت بلتستان میں بھی تیسری بڑی پارٹی یہی بنی ہے جو استحکام پاکستان پارٹی ہے۔ لو جی، ایران نے تو کمال کر دی ہے، ایران نے جو لسٹ جاری کی ہے نا، 11 امریکی جہاز ایران نے تباہ کیے، 12 کتنے ڈرون حملے ان کے ڈرون تباہ کیے ہیں، ان کے میزائل سارا کچھ کیے ہیں۔ اور اس کی آج کی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ ٹرمپ نے یک طرفہ طور پہ جنگ بندی کا اعلان کر دیا ہے۔ اب اس کو لوگ دو طرح سے دیکھ رہے ہیں، ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹرمپ کا کوئی پتہ نہیں، اس نے اپنی مرضی سے اعلان کر دیا ہے، دوسرا یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس میزائل سسٹم امریکہ کے پاس ختم ہو گیا۔ تو بڑی حیرانگی کی بات ہے، اگر امریکہ کے پاس یہ سارا سسٹم ختم ہو گیا ہے تو پھر تو بہت بہت برے دن آ گئے ہیں سر جی، بہت برے دن آ گئے ہیں۔ ایران نے یہی کہا ہے کہ امریکہ کے پاس چونکہ اسلحہ ختم ہو گیا ہے اس لیے، لیکن جو سر جی جنگ آئی ہے نا، چیزیں مارکیٹ میں سامنے آئی ہیں، وہ ایران کا پلہ بھاری اس میں لگ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایران نے آج برطانیہ کو بھی دھمکی دے دی، اور انہوں نے کہا جی ایک جہاز اڑ کے آیا ہے جو برطانیہ سے اڑا ہے، اور انہوں نے آ کے ہمارے ملک ایران کے اوپر حملہ کیا ہے، اب اس کا ہم جواب دیں گے۔ لو جی، نویں پٹاری کھل گئی۔ رات کو ہم نے بتایا تھا کہ یہ جناب علی تیسری عالمی جنگ کی طرف سارا کچھ جا رہا ہے، چین روس کو بھی امریکہ نے جناب الزام دے دیا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا ہوگا۔ اور ادھر حوثی اور سعودی عرب میں بھی جنگ تیز ہو گئی ہے، جس میں پاکستان کے ملوث ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ میں نے کل آپ سے رائے پوچھی تھی کہ کیا پاکستان سعودی عرب کے جہاں جس ملک سے بھی جنگ ہو، کل کو کویت سے ہو جائے، عراق سے ہو جائے، کسی سے ہو جائے، تو ہم اس کا ساتھ دیں گے، یا ہمیں صرف مکہ اور مدینہ کی حفاظت کرنی چاہیے؟ تو اکثر لوگوں نے یہ کہا ہے کہ سر جی ہم صرف مکہ اور مدینہ کی حفاظت کریں، باقی ہر ملک کی علیحدہ اسٹریٹجی ہوتی ہے سر، اس طرح تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ کل کو امریکہ سے جنگ شروع ہو جائے سعودی عرب کی، پھر ترکی سے شروع ہو جائے، میں چلے یہ کہتا ہوں، پھر ہم کیا کریں گے؟ واضح کریں، اپنے معاہدے کو واضح کریں، معاہدہ آپ کا ٹھیک نہیں ہے اس کو واضح کریں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، اگلی جی بڑی خبر، کل میں نے آپ کو کہا تھا کہ پیپلز پارٹی نے اعلان تو کیا تھا کہ جناب علی ہم جلسہ کریں گے مینار پاکستان، تو مینار پاکستان سے سکڑتے سکڑتے جلسہ گورنر ہاؤس آ گیا ہے۔ یہ ویسے ہی ہے، ایک بندے نے کہا جی کہ مجھے توپ کا لائسنس چاہیے، تو انہوں نے کہا یار توپ کا لائسنس، انہوں نے کہا یار توپ دا منگاں گا تو مینو پستول دا ملے گا نا۔ انہوں نے مینار پاکستان کا اعلان کر کے تو گورنر ہاؤس کی چار دیواری میں جلسہ لے گئے ہیں، کیونکہ ان کے پاس کوئی کہتے ہیں وسائل نہیں ہے، سارا کچھ ہے۔ تو ادھر بھی جو آج کی خبریں آ رہی ہیں، آپ یقین کریں بالکل جو ہے نا اسے وہ کیا کہتے ہیں کہ ساری کرسیاں خالی پڑی ہیں۔ راجہ پرویز اشرف صاحب خطاب کر رہے ہیں اور اگے چار بندے بیٹھے ہیں، سچ بڑی شرمندگی ہوئی ہے، پتہ نہیں اس نے تقریر اپنی کیسے مکمل کی ہے۔ بہرحال جو اخباری نمائندے رپورٹ کر رہے ہیں تو وہ تو 0/0 ہے۔ ہمیں تو پتہ ہے سر جی پنجاب میں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے،
وہ 0/0 ہی ہیں पंजाब में, और सिंध में डर की वजह से एक तरफा सारी कार्रवाई होती है, तो डेसू सिंध न डेसू, ठीक है, ये सूरत हाल है। तो बाकी इस वक्त सर जी बिजली फिर गई हुई है, और आप देख रहे हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पे मैं जब वीडियो बना रहा होता हूँ तो ऐसे ही माहौल बन जाता है। तो इन चीज़ों का असर सर जी इलेक्शन पे पड़ता है, न गैस न बिजली न पानी, दिल फिर भी पाकिस्तानी, ये हमें कहना पड़ता है। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। आज काफ़ी अरसे तो बाद मैं जनाब अली अपना देसी बर्गर खा रहा, मैं बड़े बर्गर लंदन बाकू इधर उधर खा के आया, लेकिन आज मैं आखा भी ए खावा। ए मेरे जान तो पहले जड़ा ना 120 रुपए का सी, ते हुण ए भी 150 रुपए का जनाब अली बर्गर है, 150 बर्गर का। ठीक है जी, ए खाने नाल तुहानूं चाय दिखाने के साथ जी आपकी घूमती चाय कश्मीर में नून लीग को फतह दिलाए। ठीक है, आप भी नारा लगाएं, घूमती चाय नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाए, घूमती चाय पाकिस्तान को फतह दिलाए। आप भी ऐसा नारा बना सकते हैं।